अस्सलाम वालेकुम। आज हमने जो टॉपिक पढ़ना है वो मारूफ अदाब है। ठीक है, मारूफ अदाब जो है हमने मामूलात पढ़े हैं। मामूलात में हम 3 तरह के मामूलात पढ़ेंगे। एक हमने पढ़ लिए थे सबसे पहले लोक रीत, और उसके बाद है मारूफ अदाब। अच्छा, मारूफ अदाब जो होते हैं ये दोनों गैर रस्मी होते हैं। गैर रस्मी का क्या मतलब होता है? गैर रस्मी का मतलब ये होता है कि जो लिखी हुई सूरत में नहीं पाए जाते, और जो रस्मी चीज़ें होती हैं वो सारी रिटन सूरत में सारी लिखी चीज़ें लिखी हुई होती हैं। तो मारूफ अदाब जो है, मारूफ अदाब समाजी ज़िंदगी के रवाजी तरीके हैं और अच्छाई बुराई के मियार हैं। ये सब ने डेफिनेशन पेश की, यानी हम जो समाजी ज़िंदगी गुजार रहे हैं इसमें हमारे कुछ चीज़ें रिवाज आहिस्ता आहिस्ता जिनको दोहराते चले जाते वो रिवाज बन जाती हैं, और इसी की बिना पे हम किसी चीज़ को अच्छा या बुरा कहते हैं। अच्छा, एक दूसरी किताब में बड़ी अच्छी डेफिनेशन इन्होंने दी हुई है, सुबर की है, कि अफराद के ख्याल उसकी बजाय। अच्छा, आप ये देखें, ये ऐसे रिवाजी तरीके होते हैं जो माशरे की बेहतरी के लिए होते हैं और उन पर अमल करना ज़रूरी होते हैं। यानी माशरे में कुछ ऐसे अंदाज तौर तरीके होते हैं जिन पर तमाम अफराद को अमल करना ज़रूरी होता है। यानी और ये दुरुस्त और गलत के मियार होते हैं। जो इन पे अमल करता है उसको अच्छा समझा जाता है, जो इन पे अमल नहीं करता वो उसको अच्छा नहीं समझा जाता है। अच्छा, ये इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि ये माशरे की फ़लाह बहबूद के लिए होते हैं, यानी माशरे की बेहतरी के लिए होती है, इसलिए इनको माशरे में इनके माशरे की बेहतरी के लिए होते हैं, इसलिए इन पर अमल करना ज़रूरी होता है। अगर नहीं करेंगे तो माशरे में तंजीम नहीं पैदा हो सकती। माशरा जो है ये इनकी हैसियत, तो अगर स्टूडेंट्स इनकी हैसियत गैर रस्मी होती है। आप कवानीन पढ़ते हैं वो क्या है? वो रस्मी मामूलात है। ये जो है मारूफ अदब गैर रस्मी हैं, गैर तहरीर शुदा होते हैं, लेकिन इन पर अमल करना जो अफराद में बहुत ज़रूरी समझा जाता है। जो शख्स या ग्रोह उनकी खिलाफ वर्जी करता है उसको लोग माशरा जो है सज़ा देता है, उसको सज़ा देता है और उसको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। जिस तरह आप देखें, जिस तरह इसमें मिसालें वगैरह आप देखेंगे तो आपको सारी क्लियर हो जाएगी कि माशरती इसकी जो मिसालें आप किताब में काफ़ी सारी दी हुई हैं। कि जिस तरह मस्जिद में आपने जाना है तो मस्जिद में क्या है, मस्जिद में आपने उस मस्जिद का एहतराम करना है। निकाह के बाद ही मर्द औरत के आपस में ताल्लुकात कायम हो सकते हैं। नमाज जनाजा तदफीन के शरई तरीके होते हैं, बड़ों का अदब करना होता है। अच्छा, आप इनमें से किसी भी चीज़ की खिलाफ वर्जी करेंगे तो माशरा क्या इसको अच्छा नहीं समझेगा। जो नहीं खिलाफ बात मानेगा उसको माशरा बुरा समझता है। आप बड़ों का अदब नहीं करेंगे, उनके साथ बदतमीज़ी करेंगे तो आपको बदतमीज़ कहा जाएगा। आप नमाज जनाजा तदफीन के शरई तरीकों पर अमल नहीं करेंगे, कहेंगे लो एनु तो इस्लाम का पता ही नहीं हैगा। इस किस्म के लोग बातें टॉन्ट करते हैं, और यही नहीं बल्कि ज़्यादा इसको लोग इन चीज़ों की जब खिलाफ वर्जी करते हैं तो लोग इसका सख्ती से नोटिस भी लेते हैं, डांट डपट करते हैं, सज़ा भी देते हैं। यानी ये अपनी शिद्दत के लिहाज से इनकी शिद्दत जो है काफ़ी होती है। और गांव में क्या होता है, गांव में तो ऐसे मामूलात की खिलाफ वर्जी करने पे लोगों को माशरे से क्या लोग उनका उठना बैठना, उनसे मिलना जुलना छोड़ देते हैं, उनके साथ समाजी ताल्लुकात मुनक़ता कर देते हैं उसको घर घर से, मोहल्ले से, गांव से बाहर भी निकाल देते हैं। यानी इतनी ज़्यादा उसकी, अगर कोई किसी की लड़की को अगवा कर लेता है उसको अपने पास रखना शुरू कर देता है, या कोई मस्जिद का एहतराम नहीं करते तो लोग उसका कुरान का एहतराम नहीं करेंगे तो लोग उसके साथ क्या करेंगे, मारपीट करते हैं, उसके साथ बातचीत कर देते हैं। और ये देखें एक बहुत बड़ी सज़ा होती है कि किसी जगह के गांव के लोग वगैरह अपने किसी कबीले के शख्स से मिले जुले ना, उसके साथ बायकाट कर, उठना बैठ, उसको घर कोई देखे मुंह मोड़ ले, तो इस सूरत में इंसान अपने आप को क्या करता है, सोशली आइसोलेट फील करता है। और ये मारूफ अदाब जो होते हैं हर ग्रोह, फ़िरका, कबीला, नस्ल, बरादरी के अपने अपने होते हैं। हम गाँव के लोगों के लहदा से मारूफ अदाब हैं, शहर के लोगों के लहदा से मारूफ अदाब होते हैं। ठीक है, तो इसकी ख़वास क्या है? आपने इसने आपकी किताब में काफ़ी मुख्तसर से दिए हुए, ये मतलब BA की किताब है, उसमें इसमें आपने अपने कर लेने। इसकी हेडलाइंस आपको सारी अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। ये इक़दार के मुहाफ़िज़ होते हैं, गैर तहरीर शुदा होते हैं, खिलाफ वर्जी करने वाले को सज़ा दी जाती है। उसके बाद गैर रस्मी सज़ा होती है, यानी जैसे आपके प्रॉस्पेक्टस में लिखा हुआ है कि आप अगर यूनिफॉर्म नहीं पहन के कितना होगा, मोबाइल लेंगे कितना फ़ाइन होगा, पेपर नहीं देंगे कितना फ़ाइन, ये सारी तहरीरी सूरत में। लेकिन इनकी सज़ाएँ जो होती हैं मारूफ अदाब की, जो खिलाफ वर्जी करने की सज़ाएँ जो होती हैं वो लिखी हुई नहीं होती, बल्कि वो जिस तरह का कोई ग्रोह होगा, माशा होगा, गाँव होगा, अपने उसके मुताबिक ही उनको सज़ा देता है, लेकिन गैर रस्मी सज़ा होती है। और ये माशरे में माशरती इस्तेकाम पैदा करते हैं, लोगों को मजबूर करते हैं कि वो उन पर अमल करें। अच्छा, इनमें लचक भी पाई जाती है।
یعنی جب کوئی لوک ریت جو ہوتے ہیں آہستہ آہستہ اسٹرانگ ہو جاتے ہیں وہ معروف اداب بنتے ہیں، اور بہت سارے معروف اداب جو معاشرے میں زیادہ چلتے رہیں ان کو جو ہے وہ قانون کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. جس طرح گاڑی بائیں ہاتھ گاڑی چلانا وہ معروف اداب میں بھی آ جاتا ہے اور قوانین میں بھی آ جاتا ہے. اور اس کے بعد یہ کہ خاندان اور معروف اداب کا اس طرح سے تعلق ہے کہ خاندان جو کا ادارہ ہے جو بچوں کو اپنے بچوں کو اس کی تربیت دیتا ہے کہ کس طرح کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، بڑوں کا ادب کرنا ہے، اذان کا احترام کرنا ہے، چپ کرنا ہے، قرآن شریف کو بغیر وضو کے نہیں چھونا، مسجد میں کیسے جانا، مسجد میں تھوکنا نہیں. تمام ان چیزوں کی ٹریننگ خاندان دیکھتا چلتا رہتا ہے. اور کسی معاشرے میں معروف اداب میں تبدیلی لانا آسان نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ دیکھیں جس طرح آپ کے مثال میں آپ دیکھتی تھیں، جس طرح آپ ہم سب بھی اور آپ لوگ بھی اسٹوڈنٹس کیا پہن کے آتی ہیں، شلوار قمیض دوپٹہ پہن کے آتی ہیں. کل سے آپ کو اگر کہہ دیا جائے جی آپ لوگوں کی ڈریسنگ چینج ہو جائے گی، اپنے پینٹ شرٹ پہن کے نہیں دوپٹے نہیں ڈالنی، تو آپ ایک دم سے ڈریسنگ اپنی چینج نہیں کریں گی. یہ کیوں؟ اس کو چینج کسی معاشرے کے وہ کس طرح سے اداب طور طریقے ہوتے ہیں، رواج ہوتے ہیں، ان میں تبدیلی لانا مشکل ہوتا ہے. یہ آپ کی پاکستانی معاشرے کی مثالیں آپ کی بک میں بھی دی ہوں گی. اس کے ساتھ ہی آپ نے جو ایک اور یہ دیکھیں معروف اداب معاشرتی ضبط کیسے قائم کرتے ہیں، آپ شارٹ کوسچن میں بھی اس کو دیکھ سکتی ہیں کہ یہ معاشرے کی فرد کی کیوں ضروری ہوتے ہیں. معروف اداب معاشرے میں ضبط پیدا کرتے ہیں. کس طرح سے کرتے ہیں کہ ہر خاص حالت میں فرد کی کردار کی رہنمائی کرتے ہیں. مطلب کس موقع پہ انسان نے کیا کرنا ہے، گھر میں کیسے رہنا ہے، بازار میں کیسے جانا ہے، مسجد میں کیسے جانا ہے، کوئی فوت ہو گیا اس کے جنازے کو کس طرح کرنا ہے، تیار کرنا ہے، جنازے میں کہ لوگ کس طرح سے جاتے ہیں. یہ ساری بات وغیرہ غمی کی خوشی کے علیحدہ معروف اداب بنے ہوئے ہیں، معاشرے میں چلتے رہتے ہیں اور فرد کو کیا ان کی رہنمائی کرتے رہتے ہیں. اگر ان کی خلاف اگر ان کی خلاف ورزی کریں گے تو کیا ہوگا، معاشرے میں سماجی مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور اس طرح سے گاؤں میں جو ہے اس کی معروف اداب کی بہت زیادہ اہمیت حاصل ہوتی ہے. اگر لوگ وہاں کے کوئی معروف اداب کی خلاف ورزی کرتے ہیں، کسی کی بہن کو اغوا کر لیتے ہیں، زنا کرتے ہیں، چوری چکاری کرتے ہیں، قرآن کا یا مولوی صاحب کو بے ادبی کرتے ہیں، تو وہ لوگ جو اس شخص کو بائیکاٹ وغیرہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ معاشرے میں کنٹرول پیدا کرتے ہیں. یہ آپ کا ٹاپک تھا. اور یہ انگلش میں بھی میں نے اسٹوڈنٹس کو وہ کیا کہتے ہیں، انگلش میں بھی اسٹوڈنٹس بڑا آسان سا اس میں دیا تھا، تو وہ بھی میں نے آپ کو پیپر اس کا سینڈ پک جو ہے میں نے ابھی سینڈ کر دی ہے. اس میں معروف اداب اس میں آپ دیکھیں اس میں ڈفرینس آ جاتا ہے. آپ کی بک میں پتہ نہیں دوسرے اردو کی کتاب میں دیا کہ نہیں دیا ہوا، لیکن آپ انگلش کتاب میں اس میں کہ فوک فیز یعنی لوک ریت، موریث، معروف اداب، ان دونوں میں کیا ڈفرینس ہے. تو یہ دیکھیں آپ بے شک اردو میں بھی اس کو آپ کر سکتی ہیں. فوک فیز مور جنرل، یہ عام طور طریقے ہوتے ہیں، جب یہ موریث جو ہوتے ہیں خاص طور طریقے ہوتے ہیں، خاص حالتوں میں ان کو پر عمل کرنا ضروری ہوتا ہے. فوک فیز آر لیس افیکٹو، جب یہ کیا ہے مور افیکٹو، یہ معاشرے میں کنٹرول قائم کرنے کے لیے بہت زیادہ افیکٹو ہوتے ہیں. اس کے بعد آتے ہیں تیسرا پوائنٹ، فوک فیز ڈو ناٹ ہیلپ ان ڈیسائیڈ اور ویلیوز آف رائٹس اینڈ رانگ، یعنی فوک فیز سے ہمیں نہیں پتہ چلتا ہماری ویلیوز کون سی ہیں، لیکن جو موریز ہیں وہ آپ کو ویلیوز کو رائٹ اور رانگ میں دے دیتی، کیا چیز اچھی ہے کیا چیز بری ہے. اگر مہمان آئے آپ خود بیٹھ کے کھانا وغیرہ کھا لیں کچن میں اور اس کو مہمان کو سخاوتی پانی پلا دیں، تو یہ کیا ہوگا، ہمارے معروف اداب جو مہمان نوازی ہے اس کے اگینسٹ بات ہو جائے گی. ہمارے معروف اداب میں کیا، مہمان آتا ہے اس کی ہم خاطر تواضع کرتے ہیں، اس چیز کو اس ہماری ویلیو یعنی اقدار میں اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے، اور جس پہ عمل نہیں کرتا اس کو برا سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. فوک فیز چینج کوئکلی، فوک فیز جو ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے رسم و رواج آرام سے بدل جاتے ہیں، جبکہ موریز چینج سلولی، لیکن یہ ہماری روٹس ان کی جو ہوتی ہیں معاشرے میں پھیلی ہوتی ہیں، باوجود سے چلتے چلے جاتے ہیں، اس لیے موریز آسانی سے تبدیل نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. آپ کا یہ ہم نے کیا پڑھ لیا تھا، ہم نے نارمز پڑھ رہے تھے. نارمز میں ہم نے پہلے کیا پڑھ لیا تھا، نارمز کی ڈیفینیشن وغیرہ پڑھ لی تھی. اس کے بعد اس کی ٹائپس پڑھنی شروع کی تھی، جس میں ایک ہم نے پہلے فوک فیز سمپل قسم کے رسم و رواج طور طریقے ان کی ڈیٹیل ساری پڑھی تھی. اس کے بعد موریز جو کہ زیادہ اسٹرانگ قسم کے ہوتے ہیں ان کے ڈیٹیلز وغیرہ ہم نے پڑھ لی ہیں، اور دونوں کا ڈفرینس بھی پڑھ لیا ہے. ہو سکتا ہے آپ کی کتاب میں دیا نہیں تو انگلش میں جو میں نے بتایا اس کو اردو بھی میں نے کو بتا دی، اس کو آپ اردو میں خود بھی کر سکتی ہیں. اس کو یاد کریں، اس کی مثالیں یاد کریں، ڈیفینیشن یاد کریں، اور اس کی اہمیت معاشرے میں کیا ہے، اور یہ سارے سوشل کنٹرول میں کیا اہمیت ہے. یہ 4-5 اس کے شارٹ کویسچن بنتے ہیں،
وہ آپ جب اس کو سارا دیکھ لیں اس کو آپ نے ضرور یاد کرنا ہے، اس میں سے کویسچن شارٹ کویسچن بہت آتے ہیں۔ اللہ حافظ۔